आज की एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक भी करें। चलिए बिना किसी देरी के चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। चैप्टर की स्टार्ट वहीं से होती है जहां पर लिंगी ने मोहन के शोल्डर को पकड़कर जोर से उसे अपने क्लोज खींचा था और गुस्से से बोलने लगा था, मैं एक अच्छा पर्सन बिल्कुल भी नहीं हूँ और ना ही मैं कभी था। मैं तुम्हारा बॉडीगार्ड इसीलिए बना था ताकि मैं तुम्हारे क्लोज आ सकूं। असल में तो मैं एक गैंगस्टर हूँ और वो मैं था जो तब से तुम्हें धोखा दे रहा था। इसकी ये बात सुनकर मोहन काफी ज्यादा शौक हो गया था और रोते हुए उससे पूछता है कि तुम क्या कह रहे हो, तुम ऐसे बिल्कुल भी नहीं हो। कि ये बात सुनकर लिंगी गुस्से से खींचते हुए उसे रूम से बाहर लेकर जाता है। हम देखते हैं कि वहां पर उसके बहुत से दोस्त खड़े हुए थे जो कि गैंग मेंबर थे। मुआन को वो सब दिखाते हुए बोलता है, देखो ये सब भी गैंग मेंबर्स हैं और ये पहले से जानते थे कि मैं तुम्हारे क्लोज आने के लिए ही ये नाटक कर रहा हूँ। इस पर मुआन बेचारा रोते हुए बोलता है, क्यों, तुम ये क्यों कर रहे हो। जिसकी ये बात सुनकर लिंगी उसके शोल्डर पर हाथ रखकर थोड़ा डार्क इमोशंस के साथ बोलता है, ऑफ कोर्स पैसों के लिए। बाय द वे, जिस पर्सन की तुम तलाश कर रहे थे, वो पर्सन जिसने तुम्हारी न्यूड पिक्चर्स ली थी, वो भी मैं था। जिसकी ये बात सुनकर अब मोअन काफी ज्यादा शौक हो जाता है और शायद वो ये सब कुछ समझ चुका था। जिसे समझते ही वो जल्दी से लिंगी को खुद से दूर पुश करता है और बोलता है, तुम झूठे हो। इस पर लिंगी उसके हाथ को पकड़ लेता है और मुआन चिल्लाते हुए बोलने लगता है कि मुझे जाने दो, मैं तुमसे नफरत करता हूँ। जिस पर लिंगी नॉर्मल टोन के साथ बोलता है, मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा। किसी ने मुझे तुम्हें टॉर्चर करने के पैसे दिए हैं, इसीलिए मैं तुम्हें लॉक करके रखूंगा। जिसकी ये बात सुनकर अब लिंगी वो सब कुछ समझ आता है कि कौन इन सब चीज़ों के पीछे होगा और वो चिल्लाते हुए उसे बताने लगता है कि चैन लिंगी, तुम तुम बिल्कुल भी बोयो की तरह नहीं हो। जिसकी ये बात सुनकर लिंगी थोड़ी देर के लिए फ्रीज हो जाता है और फिर गुस्से से उसके हाथ को पकड़कर खींचते हुए उसे एक रूम में ले जाकर फेंक देता है और गुस्से से बोलता है, ऑफ कोर्स मैं उसके साथ कंपेयर कैसे कर सकता हूँ और अनफॉर्चुनेटली वो पहले ही मर चुका है और वो तुम थे जिसने उसे मारा। बोलकर वो उस रूम का डोर बंद करके वहां से चला जाता है। उसके जाने के बाद हम देखते हैं कि मोहन अपने फेस पर हाथ रखकर काफी बुरी हालत में वहां पर बैठा हुआ था और वो काफी ज्यादा सदमे में था और सोच रहा था कि जब लिंगी ने ये बोला था कि तुमने ये सब कुछ किया है, ये सब कुछ याद करते हुए वो पूरी तरह से रो भी रहा था। वो तो पहले से ही इन सब चीजों का जिम्मेदार खुद को ही मानता था, लेकिन अब तो लिंगी ने भी उसे ये सब कुछ बोल दिया था। इसके बाद हम लिंगी का सीन देखते हैं जो कि एक रूम में खड़ा हुआ था। रेड हेयर वाला पर्सन उस रूम में आकर बोलता है, आपने आज बहुत ज्यादा कर दिया। और ब्लैक हेयर वाला पर्सन भी बोलता है कि मुआन ऐसी सिचुएशन हैंडल नहीं कर सकता। उन दोनों को ही मुआन की फिक्र हो रही थी, मगर लिंगी तो गुस्से से उन्हें वहां से दफा होने का बोलता है। इसकी ये बात सुनकर रेड हेयर वाला पर्सन उसके क्लोज जाकर चिल्लाते हुए बोलता है, क्या तुम एक इंसान भी हो? तुम दोनों काफी देर तक एक दूसरे के साथ रहे हो और क्या सच में तुम उसके साथ ये सब कुछ कर भी सकते हो? इस पर लिंगी अभी भी सीरियस टोन के साथ उसकी तरफ देखते हुए बोलता है, मैंने कहा यहाँ से दफा हो जाओ। वो अभी भी काफी ज्यादा गुस्से में था। जिसकी ये बात सुनकर रेड हेयर वाले पर्सन को भी गुस्सा आने लगता है, मगर वो लिंगी को कोई भी रिप्लाई नहीं करता और वो दोनों वहां से चले जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि दो सर्वेंट लेडीज खाना लेकर उसी रूम की तरफ जा रही थी जहाँ पर मोहन को कैद करके रखा गया था। जहाँ पर वो दोनों रूम के बाहर खड़ी होकर बातें करने लगती हैं कि 2 दिन हो गए हैं, इसने अभी तक कुछ भी नहीं खाया, बिना खाए पिए इसकी हालत तो काफी ज्यादा खराब हो जाएगी। जिस पर दूसरी लेडी बोलती है कि अब हम इसमें क्या कर सकते हैं, ये सब इसकी अपनी चॉइस है। ये बातें करते हुए वो रूम के बाहर से ही डोर के होल में से खाना रखकर चली जाती हैं। हम रूम के अंदर मोहन का सीन देखते हैं जो कि अभी भी शॉकिंग हालत में वहीं पर बैठा हुआ था। उसकी आइज के गिर्द गहरे डार्क सर्कल्स बन चुके थे और वो उन्हीं मेमोरीज को याद कर रहा था जहाँ पर बोयू के फादर ने उसके फेस पर स्लैप मारते हुए बोला था
یہ وہی ہے جس نے میرے بیٹے کو مارا ہے. میرا بیٹا بالکل نارمل تھا. یہ تھا جو میرے بیٹے کی جان نہیں چھوڑ رہا تھا. جس پر پرنسپل اس کے کلوز جا کر اسے شانت کرنے کا ٹرائی کرتے ہیں، مگر وہ تو غصے سے بولے جا رہا تھا کہ اسے رسپانسبلٹی لینی ہوگی، اسے اس اسکول سے نکال دو اور اس کی لائف سے ہی یہ میرے بیٹے کا بدلہ پورا کرے گا. اس کے فادر نے پہلے ہی یہ سب کچھ سوچ لیا تھا کہ جب تک وہ موان کو مارے گا نہیں تب تک وہ بویو کا بدلہ پورا نہیں کر سکے گا. یہ سب باتیں یاد کرتے ہوئے پریزنٹ میں موان کافی زیادہ صدمے میں بیٹھا یہ سوچ رہا تھا کہ وہ میں تھا جس نے بویو کو ہارم پہنچایا. شاید قسمت میں یہ لکھا تھا کہ جین لنگی مجھ سے ان سب چیزوں کا بدلہ لے. یہ سب یاد کرتے ہوئے وہ ابھی بھی بری طرح سے رو رہا تھا. اس کے ساتھ ہی اسے ہیلوسینیشنز ہونے لگتی ہیں کہ جیسے بویو اس کے سامنے ہے اور وہ زمین پر لیٹا ہوا ہے، جسے دیکھ کر وہ اپنے ہاتھ کو اس کی طرف بڑھاتا ہے اور اس کے فیس کو ٹچ کرتے ہوئے بولتا ہے، آخر کار تم دونوں ہی مجھے لائک نہیں کرتے اور تم سب نے مجھے چھوڑ دیا ہے. یہ سب سوچتے ہوئے وہ بہت بری طرح سے رونے لگتا ہے. اس کی حالت کافی زیادہ خراب تھی اور وہ سوچ رہا تھا کہ کاش میں بھی بویو کے ساتھ اس دن مر جاتا. اس کے بعد ہم روم کے باہر کا سین دیکھتے ہیں جہاں پر ریڈ ہیئر والا پرسن اور بلیک ہیئر والا پرسن دونوں کھڑے ہوئے تھے. ریڈ ہیئر والا پرسن پوچھتا ہے کیا تم تیار ہو، جس پر بلیک ہیئر والا پرسن بھی یس بولتا ہے اور وہ دونوں زور سے ڈور پر کک کرتے ہیں جس کے ساتھ ہی ڈور اوپن ہو جاتا ہے. شاید وہ دونوں یہاں موان کی ہیلپ کرنے کے لیے آئے تھے. روم میں انٹر ہوتے ہی بلیک ہیئر والا پرسن موان سے پوچھتا ہے کیا تم ٹھیک ہو، جس پر موان اس سے کوئی بھی ریپلائی نہیں کرتا. جس پر بلیک ہیئر والا پرسن تھوڑا ورڈ ہوتے ہوئے اس کے کلوز جا کر اسے ٹچ کرنے کا ٹرائی کرتا ہے، مگر موان زور سے اس کے ہاتھ کو دور پش کر کے بولتا ہے کہ یہاں سے چلے جاؤ، اور ساتھ ہی وہ ان سے دور ہٹتے ہوئے خود کو ایک طرف چھپانے کا ٹرائی کرتا ہے. وہ اس ٹائم بری طرح سے کانپ رہا تھا اور چلاتے ہوئے بولنے لگتا ہے کہ سب جھوٹے ہیں، سب جھوٹے ہیں، یہاں سے چلے جاؤ. یہ بول کر وہ پاگلوں کی طرح ہنسنے لگا تھا. ان دونوں کو موان کی یہ حالت دیکھ کر کافی زیادہ برا لگتا ہے. بلیک ہیئر والا پرسن پوچھتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے، جس پر ریڈ ہیئر والا پرسن ورڈ ہوتے ہوئے بولتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا. مجھے یاد ہے کہ موان کی پروفائل میں یہ لکھا ہوا تھا کہ اسے پاسٹ میں مینٹل ایشوز تھے، کیا وہ سب کچھ دوبارہ سے ہو سکتا ہے؟ جس پر دوسرا پرسن بولتا ہے نہیں، ایسا لگتا ہے کہ اس کی کنڈیشن بہت زیادہ خراب ہے. موان کو دیکھتے ہیں کہ جو ابھی بھی پاگلوں کی طرح بس یہی بول رہا تھا کہ سب جھوٹے ہیں، سب جھوٹے ہیں. جسے دیکھ کر بلیک ہیئر والا پرسن پوچھتا ہے کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے، جس پر ریڈ ہیئر والا پرسن جلدی سے آگے بڑھ کر موان کو سنبھالتے ہوئے بولتا ہے سب سے پہلے ہمیں اسے یہاں سے باہر نکالنا چاہیے اور اس کے بعد ہم کسی نہ کسی طرح اس کی فیملی سے کانٹیکٹ کر ہی لیں گے. گائز سچ میں موان کی یہ حالت دیکھ کر تو بہت زیادہ برا لگ رہا ہے. جلدی سے کمنٹ باکس میں بتائیں کہ کیا لنگی موان کے ساتھ یہ سب کچھ کرنے کے بعد برا فیل کرے گا یا نہیں. تو چلیے ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ چیپٹر میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے بائے.